अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है इस वक्त तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जो ख़बरें आ रही हैं मैं आपको बताता हूं कि अपोजिशन जो है वो टूट फूट का शिकार हो रही है। और जबकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के एतमाद में इजाफ़ा होता जा रहा है और आज उन्होंने ये बात कही है कि मैं बिल्कुल किसी तरह से भी इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार नहीं हूँ। इस्तीफ़ा किसने उनसे मांगा था, इस्तीफ़ा कौन उनसे कह रहा है, इस पर आज बात करेंगे। और फिर वज़ीर-ए-आज़म ने ये कहा है आज कि आप लिख के रख लें, सहाफ़ियों को ये कहा है कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं होगी और तुरप का पत्ता जो है वो मेरे पास है। वो तुरप का पत्ता क्या है? क्या ऐसा वज़ीर-ए-आज़म को किस वजह से इतना एतमाद है कि ये अदम एतमाद कामयाब नहीं हो सकता और वो इसको नाकाम बनाएँगे? तो ये सारे मौज़ूआत हैं, इस पर मैं आपको ताज़ा तरीन बताता हूँ। सबसे पहले तो ये मैं आपको बताऊं कि इन्होंने जो नून लीग पीडीएम ने जो एहतजाजी मार्च करना था उसमें 2 दिनों की ताख़ीर कर दी है। जो दस्ते उनके जो उन्होंने कहा था कि कल निकलेंगे, अब वो 2 दिन के लिए यानी 25 तारीख तक उनको मुलतवी कर दिया गया है। इसमें ये इतलात है कि अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीडीएम के बीच में लॉन्ग मार्च पर इत्तफाक नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी ने अभी तक ये नहीं कहा कि लॉन्ग मार्च हम पीडीएम के साथ मिलकर करेंगे, क्योंकि इससे पहले जब पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च था तो पीडीएम उनके साथ शरीक नहीं हुई थी। तो ये एक थोड़ा उनका आपस में ये एक बड़ी और ये एक इंतशार है, अभी उनका आपस में ये इख्तलाफ है, इस पर कोई राजीनामा नहीं हो सका। आज बिलावल भुट्टो ने जो गुफ्तगू की है मालाकंड में, उसमें 2 चीज़ें उन्होंने कही हैं जो इस चीज़ का इजहार है कि बहुत फ्रस्ट्रेटेड है बिलावल भुट्टो। एक तो उन्होंने मियां नवाज शरीफ पर तनकीद की है, नाम नहीं लिया उनका, और कहा है कि इमरान खान हम तुम्हें जमहूरी तरीके से निकालेंगे, काला कोट पहनकर हम अदालतों में जाके तुम्हारे खिलाफ साजिश नहीं करेंगे। यह आपको याद होगा कि मेमो गेट के मसले पर नवाज शरीफ साहब काला कोट पहनकर सुप्रीम कोर्ट में चले गए थे और उन्होंने कहा था कि जरदारी साहब के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। उन्होंने पाकिस्तान की अफवाज के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, जो मेमो गेट का इशू था, जो अमेरिका को लेटर लिखा था माइक मलन के ज़रिए ये बात बताई गई थी कि पाकिस्तान की फ़ौज जरदारी साहब की हुकूमत को निकालना चाहती है। और दूसरा, आज बिलावल भुट्टो ने जो बात कही कि अगर अंपायर की उंगली खड़ी हुई तो हम उसको अंगूठे से उसका मुकाबला करेंगे। अब अंपायर की उंगली जिस कॉन्टेक्स्ट में बात होती रही है वो एस्टैब्लिशमेंट की बात थी, तो एस्टैब्लिशमेंट को अंगूठा दिखाया आज। बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड है बिलावल भुट्टो। इससे पहले उन्होंने ओआईसी के बारे में भी एक बयान दे दिया था। तो ये फ्रस्ट्रेशन क्यों है? प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये हुई है, मैं आपको बता देता हूं कि जो बड़े बड़े जलसे किए वज़ीर आज़म इमरान खान ने, और जिस वक्त तहरीक अदम एतमाद पेश करने की ये बात कर रहे थे, महंगाई की वजह से, दूसरे मामलात की वजह से वज़ीर आज़म साहब की जो पॉपुलैरिटी है वो खासी डाउन थी। लेकिन जब वज़ीर आज़म रूस गए, चाइना गए, अमेरिका को ललकारा, यूरोपियन यूनियन को ललकारा और फिर इतना पैसा बाहर से आया, वो फैक्ट सामने आए कि अमेरिका इमरान खान को इक़्तिदार से हटाना चाहता है, तो उनकी जो पॉपुलैरिटी है उसका उसमें इजाफा हुआ। और जो सहूलतकार थे उन्होंने भी देखा कि ये मामला तो बहुत ख़राब हो जाएगा, जिस हद तक पॉपुलैरिटी इमरान खान को मिल चुकी है, ये तो अगर इन्होंने बाद में जलसे जुलूस निकालने शुरू कर दिए तो इनको संभालना बहुत मुश्किल होगा। तो देयर इज़ ए सेकंड थॉट जिसकी वजह से ये सारी ताख़ीर हो रही है, जिसकी वजह से अभी तक जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं वो कोई फैसला नहीं कर पाए, जिसकी वजह से जो अरकान मुनहरफ हुए थे और वो ये सोच रहे थे कि वो टिकट ले लेंगे नून लीग का या किसी और जमात का और वो रुकन असम्बली मुंतखब हो जाएंगे, वो मामला भी वहीं का वहीं रह गया। और इसकी वजह से अपोजिशन जो है, मैं आपको बता रहा हूं, टूट फूट का शिकार हो गई है और बड़ी उनकी आपस में बहुत सारे मामलात पर इत्तफाक नहीं हो रहा। अब आ जाते हैं जो आज इमरान खान साहब ने जो बात कही सहाफ़ियों से। एक तो उन्होंने कहा कि मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा, सवाल किया गया था। अब ये भी ज़रा सुन लें, इन्होंने पाकिस्तान में अपोजिशन जमातों ने तो कहा ही कहा है, लेकिन जो असल वजह जो वो जवाब दे रहे थे, इंडियन मीडिया कोट कर रहा है पाकिस्तानी अपोजिशन के ज़राए को और ये कह रहा है कि अब जनरल बाजवा जो हैं वो इमरान खान साहब का दौर ख़त्म करने वाले हैं, उनकी इक़्तिदार की ट्रेन पटड़ी से उतरने वाली है और बाजवा राज शुरू होने वाला है। अब ये प्रोपेगेंडा और ये सारी इंफॉर्मेशन अपोजिशन ने फीड की इंडियन मीडिया को और उन्होंने बड़े बड़े अखबारात ने आज ये खबरें लगाई हुई थी, जिस पर
وزیر اعظم نے انڈیا کو یہ جواب دیا کہ بالکل کوئی استعفیٰ نہیں میں دوں گا، اور یہ پھر پاکستانی آڈینس کے لیے انہوں نے کہا کہ ابھی تو لڑائی 27 تاریخ کو شروع ہوگی۔ وزیر اعظم یہ سمجھتے ہیں اور اپنے ورکرز کو ان کا یہ پیغام ہے کہ 27 مارچ کے جلسے میں جتنی زیادہ پارٹیسپیشن ہوگی تحریک انصاف کی، اتنا ہی تحریک انصاف کی اور عمران خان صاحب کی پوزیشن مضبوط ہوگی، اور یہ جو سارا تحریک عدم اعتماد والا معاملہ ہے یہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ اگر ایک بہت بڑا جلسہ عمران خان نے کر لیا تو نہ اتحادیوں میں اتنی ہمت ہوگی کہ وہ چھوڑ کے جائیں، اور نہ ہی جو منحرفین ہیں وہ آ کے پھر عمران خان کے خلاف ووٹ دیں گے، اس لیے کہ انہوں نے بھی تو واپس الیکشن میں جانا ہے۔ تو یہ اس پر وہ بہت بڑی بیٹ کر رہے ہیں۔ اب جو سب سے اہم بات ہے وہ میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں کہ ترک کا پتہ، اب اس کا لنک آپ تھوڑا سا جوڑ لیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ خبریں آئیں سوشل میڈیا پر بھی اور پریس میں بھی کہ چودھری نثار علی خان جو ہیں وہ ایکٹیو ہو رہے ہیں، ان کی ملاقاتیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں، اور اس میں شروع میں تردید آئی، لیکن آج وزیر اعظم صاحب نے جو بات کہی وہ یہ کہی کہ چودھری نثار علی خان سے اکثر ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں۔ میں آپ کو حقیقت بتا دیتا ہوں، چودھری نثار علی جو ہیں وہ عمران صاحب کے ایچ ایس این کالج کے زمانے سے ان کے وہ دوست ہیں، اور پچھلے کئی ماہ سے وزیر اعظم عمران خان کا چودھری نثار علی خان سے رابطہ بحال ہے، اور ٹیلی فون پر ان کی گفتگو تقریباً ہر دوسرے تیسرے دن ہوتی ہے، بلکہ چودھری نثار علی خان صاحب کے اگر کوئی مسائل ہیں حلقے میں تو ان کے حل کرنے کے لیے بھی فوکل پرسن عمران خان صاحب نے ایک لگایا، تاکہ نثار علی صاحب جو ہیں ان کے جو معاملات ہیں وہ ٹھیک رہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا چودھری نثار علی تحریک انصاف میں آ رہے ہیں؟ یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ چودھری نثار علی خان صاحب ایک بہت انفلوئنشل شخصیت ہے مسلم لیگ نون کی، اگرچہ نواز شریف صاحب سے ان کے اختلاف ہیں، لیکن رانا تنویر کے وہ قریبی عزیز ہیں، اور جو سارے راجپوت ایم این ایز ہیں مسلم لیگ نون کے، اور اس میں جو ایم پی ایز ہیں ان کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ چودھری نثار علی کے ساتھ ہے۔ اور اگر چودھری نثار علی خان آتے ہیں پی ٹی آئی میں یا عمران خان صاحب کے ساتھ دینے کا اعلان کرتے ہیں تو یہ بالکل اس بات کا امکان ہے کہ ایک بہت بڑی تعداد مسلم لیگ نون کے ایم این ایز اور ایم پی ایز کی شاید استعفیٰ دے دے، اور پھر اس کے بعد وہ الیکشن لڑے، چاہے وہ عمران خان صاحب کے ٹکٹ سے الیکشن لڑے، لیکن وہ چودھری نثار علی خان کے ساتھ ان کا اعلان کر سکتے ہیں حمایت کا عمران خان صاحب کی۔ اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ اگر وہ ساتھ مل جاتے ہیں تو پھر پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے بھی چودھری نثار علی خان کو نامینیٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک ترک کا پتہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس میں آپ کو بتاؤں کہ بہت بڑا ایک ایریا آف انفلوئنس، اور شہباز شریف صاحب بار بار ان سے بات کرتے رہے چودھری نثار علی خان صاحب سے، انہوں نے بہت منانے کی کوشش بھی کی ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ کی وجہ سے، پرویز رشید صاحب کی وجہ سے نواز شریف صاحب اور چودھری نثار علی خان کے بیچ میں معاملات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہو سکے۔ تو یہ ایک جو سچویشن ہے اس نے وزیر اعظم صاحب کو بڑا ان کو اعتماد میں اضافہ ہوا ہے، اور خاص طور پر جو خبریں آ رہی ہیں جو لوگ جلسوں میں لانے کے لیے کر رہے ہیں معاملہ تحریک انصاف کے حوالے سے، بہت زبردست رسپانس ہے۔ اور جو کمالیہ میں جلسہ ہے 26 تاریخ کا، وہ بتایا جا رہا ہے کہ کمالیہ کی تاریخ کا، فیصل آباد ڈویژن کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا۔ پھر اس کے علاوہ یہ جو سارا معاملہ جو تاخیر کا شکار ہو رہا ہے عدم اعتماد کا، تو اس میں ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے جو لوگ ہیں وہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی تفصیلات بھی میں آپ کو اگلے ویلاگ میں دوں گا، لیکن ابھی تک جو صورتحال ہے، جو اپوزیشن ہے وہ تتر بتر ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے بیچ میں اختلافات یا جو ایک سرد جنگ ہے وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، اور بلاول بھٹو نے جو گفتگو کی ہے پھر پنگا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی کیا ہے، اور نواز شریف صاحب پر بھی تنقید کی ہے، اور ترک کا پتہ کیا ہو سکتا ہے وہ میں نے آپ کو گوش گزار کیا ہے۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی، لیکن ایک پیغام جو عمران خان صاحب نے آج بھی صحافیوں کو دیا ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں، پی ٹی آئی کے ورکرز سے یہ کہا ہے کہ آپ تیاری کریں، اور ہر شخص جو ہے وہ کوشش کرے کہ وہ اسلام آباد پریڈ گراؤنڈ پہنچے، کیونکہ ان کی وہاں پر جتنی بڑی تعداد ہوگی اس بات کا اتنا امکان ہے کہ عمران خان اس جنگ کو جیت جائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے